जी, ये कुछ सेल्फ सेंसरशिप और सेल्फ रेगुलेशन भी कोई चीज होती है। बट एनीवे रूमी साहब, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब ने जो तकरीर की है वो बुनियादी तौर पे पीटीआई, उसके सपोर्टर्स और उसके दूसरे लीडरान का एक टिपिकल माइंडसेट है। दे आर ऑब्सेस्ड विद द थॉट कि इन पाकिस्तान आप इक्तदार में आने के लिए भी आर्मी चीफ की हिमायत आपको दरकार होती है और इक्तदार से निकालने में भी आर्मी चीफ का हाथ होता है, और फिर उसके अलावा एहतसाब जो होता है वो तो आर्मी चीफ करता है। टेलीफोन टेप करने में मुझे कोई एतराज नहीं है क्योंकि मैं करप्शन नहीं करता, तो मेरा तो कुछ भी ऐसी चीज नहीं है जो टेलीफोन टेप करने से निकल आएगी। तो ये माइंडसेट जो है, ये पीटीआई का माइंडसेट है, ये इमरान खान का माइंडसेट है, ये शहबाज गिल का माइंडसेट है, और बदकिस्मती से हमारी उस नौजवान नस्ल का भी यही माइंडसेट है कि जिसने आज तक मंतक, लॉजिक, कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ इनको ऊपर तवज्जो ही नहीं दी। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक फास्ट बॉलर इमरान खान देखा है जिसने अपनी नौजवानी अपनी पतलून से क्रिकेट की गेंद को रगड़ते गुजार दी और इन स्विंगिंग यॉर्कर कराते गुजार दी, या फिर प्ले बॉय लाइफ या प्ले बॉय मैगजीन्स के सरे वर्क पे गुजार दी। तो इन लोगों के नजदीक ये जुमले जो हैं अभी भी कोई अहमियत नहीं रखते। उनको अंदाजा ही नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, लॉ के अंदर एक वजीर आजम जो होता है वो पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम का मुंतखब वजीर आजम होता है। ही इज सपोज टू बी द बॉस ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट और नो वन एल्स अदर देन द कोर्ट्स एंड द इंस्टीट्यूशंस अंडर द लॉ कैन होल्ड अ प्राइम मिनिस्टर और फॉर दैट मैटर अ पब्लिक ऑफिस होल्डर अकाउंटेबल। वजीर आजम की जवाब तलबी आर्मी चीफ नहीं कर सकता, आर्मी चीफ की जवाब तलबी एक सेक्रेटरी डिफेंस कर सकता है, आर्मी चीफ की जवाब तलबी ख्वाजा आसिफ वजीर दफा कर सकता है, या पहले परवेज खट्टक वजीर दफा कर सकता था। तो ये सारी जो माइंडसेट है, ये इमरान खान की जो एक तकरीर है, ये सिर्फ इमरान खान की तकरीर नहीं है, ये उस सोच का नाम है जो जिस सोच की जो जड़ें हैं वो बदकिस्मती से हमारी ऐसी सियासी और आईनी तारीख से निकल रही हैं जिस आईनी और सियासी तारीख के अंदर यकीनी तौर पे आर्मी चीफ का एक बहुत बड़ा किरदार रहा। तो अगर एक तरफ हम इमरान खान के इस बयान को एक बहुत बड़ी बेवकूफी या झक करार दे रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमें यह समझना होगा कि ये इमरान खान ने कोई सोच समझ के बयान नहीं दिया, ये कोई साजिश नहीं है, ये इमरान खान साहब की जिन कुव्वतों ने परवरिश की, जिन कुव्वतों ने तालीम और तरबियत दी, ये उसी तालीम और तरबियत का नतीजा है कि आज इमरान खान जैसे लाडले जो है वो बड़े दावे के साथ ये कहते हैं कि आर्मी चीफ को ऐसा होना चाहिए और आर्मी चीफ को वैसा होना चाहिए। हेलो जी जी, बिल्कुल सुन रहे हम आपको। बिल्कुल सुन जी रहे हैं। तो आप मेरी बात समझें कि इमरान खान को आप बेशक जितना भी तंकीद करें, मैं सिर्फ इस हद तक इमरान खान के ऊपर तंकीद करूंगा कि इमरान खान जो बातें करते हैं वो अभी तक बतौर सियासतदान नहीं करते, बतौर एक कानून की सूझबूझ रखने वाले शहरी नहीं करते, वो अभी तक इमरान खान वो बातें करते हैं कि जैसे किसी सियासी तरबियती कैंप में एक खुदकुश सियासतदान तैयार किया गया हो कि जिसको वक्त करने पर, वक्त पड़ने पर जब इस्तेमाल किया जाना था तो वो खुदकुश सियासतदान जो है वो अपने तरबियतकारों पर ही पल पड़ा। तो ये हमें भूलना नहीं चाहिए। हम सिर्फ इमरान खान का मजाक उड़ा लें, तनकीद कर लें, मगर मेरे ख्याल में इमरान खान एक काबिले रहम शख्सियत है, एक काबिले तर्स शख्सियत है, और इमरान खान के इन बयानात और इन रवैयों और इस सोच से हमारे मुआशरे को, हमारे सियासी निज़ाम को बहुत कुछ सबक के तौर पर भी सीखना चाहिए। महज उनकी बातों पर तनकीद करना काफ़ी नहीं है, हमें बहुत हमारी तालीमी इदारों के अंदर, यूनिवर्सिटियों के अंदर इस बात की तहकीक होनी चाहिए कि आज जो इमरान खान ने आर्मी चीफ के
کرائٹیریا یا اس کے معیار یا اس کے کردار کے معیار کے اوپر بات کی ہے تو کیا وہ بات جو انہوں نے کی ہے کہ بقول ایسا تگڑا ہونا چاہیے اور ایسا تگڑا نہیں ہونا چاہیے، کیا یہ عمران خان کا قصور ہے؟ میرے خیال میں یہ ان لوگوں کا قصور ہے جن کو اخلاقی طور پہ اور آئینی اور قانونی طور پہ اتنا تگڑا ہونا چاہیے تھا کہ آج وہ برملا اپنی غلطی کو تسلیم کرتے اور یہ کہتے کہ عمران خان پروجیکٹ جو ہے وہ ناکام ہو گیا ہے اور ہم سے یہ غلطیاں ہوئی ہیں، ہم قوم سے بھی معافی مانگتے ہیں. تو جب تک یہ لوگ قوم سے معافی نہیں مانگیں گے، عمران خان جو ہے وہ ایک قدرت کا انتقام بن کے ان لوگوں کے سر پہ ٹوٹتا رہے گا. جی بتی اللہ جان صاحب شکریہ. ہم اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں کہ وہ کیا واقعی خودکش ہے یا وہ سوچی سمجھی ایک منصوبے کے تحت یہ سب کچھ کرے، کیونکہ اس وقت وہ بے انتہا مقبول ہو گیا. ہمیں اعجاز حیدر صاحب نے جوائن کیا ہے تو میں اس سے پہلے کہ آپ اعجاز سے پوچھیں، میرے خیال میں یہ موسم کا پکا ہوا یا گلا سڑا پھل ہے لیکن تازہ ترین ہے، تو وہ سنوائیں تو صحیح نا. جی ویڈیو جو ہے، جی ویڈیو پلے کیجئے، وہ نکالتے ہیں. تو میں اتنی دیر میں اعجاز حیدر صاحب کو شامل گفتگو کرتا ہوں. اعجاز صاحب، آپ نے پچھلے 2-3 ہفتوں سے مستقل کالمز لکھے ہیں اس پوری جو اس وقت سیاسی تلاطم ہے پاکستان میں، اور خصوصاً مجھے یاد ہے جو پچھلے ہفتے آپ کا کالم چھپا اس میں آپ نے کہا کہ یہ اب پاکستان کے لیے ایک چیلنج بن چکا ہے، ایک خطرہ بن چکا ہے، اور یقیناً اس میں آپ نے تاریخی اور دیگر حوالے بھی دیے. لیکن آپ یہ بتائیے کہ یہ جو جس انداز سے آرمی چیف کے آفس کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی گئی ہے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، اور کون سے قانون اور آئین میں لکھا ہے کہ اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ ڈکٹیٹ کر سکتا ہے کہ آرمی چیف کون ہوگا، اس کا تو بڑا کلیئر واضح طریقہ ہے. جی اعجاز، اور اس سے پہلے کہ اعجاز اپنے آپ کو آپ انمیوٹ کریں، میرا ایک اضافی سوال بھی سن لیجئے کہ خان صاحب نے کل کہا ہے کہ ہم وہ آرمی چیف چاہتے ہیں جو کہ کرپشن کو ختم کرے، ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرٹ پر جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ ہونی چاہیے کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ کوئی ایسا آرمی چیف آئے گا جو کہ زرداری اور نواز شریف کی شریفوں کی کرپشن کا دفاع کرے گا یا ان کے لیے فائدہ مند ہوگا. اس کا کیا مطلب؟ اور اپنے آپ کو ذرا انمیوٹ کر لیجئے اعجاز. جی شکریہ. میں بچپن میں نا میری والدہ میں اور میری بہن جو ہے وہ بہت شرارتی ہوتے تھے، تو وہ اون کا جو گولا ہوتا تھا نا جس کے اندر بہت گنجلک پڑ جاتے تھے، تو مجھے ابھی بھی یاد ہے وہ نٹنگ کرتی تھیں تو وہ ہمیں، مجھے اور میری بہن کو، وہ اون کا گولا دے دیتی تھی کہ ہم اس کا سرا تلاش کر کے اس کو جو ہے نا اس کی گنجلک دور کریں. تو اس کے اندر ہمیں، مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ ہمیں 2-3 گھنٹے لگ جاتے تھے، اور ان 2-3 گھنٹوں میں، ایکسکیوز می دا پاور آؤٹیج اگین، بٹ اینی وے، تو ہمیں 2-3 گھنٹے لگ جاتے تھے، ہمیں 2-3 گھنٹے لگ جاتے تھے اس کا سرا تلاش کرنے میں، اور پھر اس کو جو ہے وہ اس کی گنجلک جو ہے وہ دور کرنے میں. اور اتنی دیر میں ہماری والدہ مرحومہ کے پاس وقت ہو جاتا تھا کہ وہ اپنی نٹنگ جو ہے وہ تسلی سے کر لیں. اب جو سوالات اس صورتحال میں اٹھ رہے ہیں تو مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ مطلب اس اون کے گولے کا سرا جو ہے وہ کہاں سے پکڑا جائے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک تو اس وقت ہم جس بدقسمتی سے جس سچویشن میں پھنس چکے ہیں اس کے کرداروں میں بے شمار لوگ ہیں، اس میں سیاستدان بھی ہیں، اس میں عدلیہ بھی ہے، لیکن اس کے اندر فوج کا ایک کردار جو ہے وہ منفی کردار، میں یہ کہوں گا کہ وہ سر فہرست ہے. لیکن، اور یہ میں لکھ چکا ہوں سو آئی کین سے دس، دیکھیں فوج کا جو سیاست میں منفی کردار رہا ہے جس کے بینیفیشریز جو ہیں وہ صرف نواز شریف صاحب نہیں ہیں، اس کے بینیفیشری جو ہیں